बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा जो नावल है उसका नाम है मोहब्बत का पैगर, और ये कंप्लीट नावल आपको मिल रहा है। उसको लिखे है जिया अब्बासी ने। वो आईने के सामने खड़ी अपना जायजा ले रही थी। आखिर क्या कमी थी इसमें जो वो यूं बदल गया। कितनी मोहब्बत थी दोनों में, पर उसने क्या किया? किस बात की सजा दी इसे? मोहब्बत की। इसने हाथ की पैसती आंखों को रगड़ा। डोने के बाद सारा काजल ड्रेस हाथ पर बह गया था। वो आईने के सामने से हटकर खिड़की के पास आई, जहां आसमान से गिरती बर्फ ने हर शय को छुपा दिया था। वो बहती आंखों से बर्फ को ढके दरख्तों को देखने लगी। दूर दूर तक स्टान छाया हुआ था। मरी की इन खूबसूरत वादियों में उतरती शाम में खामोशी का राय था, और कुछ ऐसी खामोशी ने इसके दिल में भी घेरा बना लिया था। बात बात पर फरेब देता है, खैर छोड़, महबूब उसे जेब देता है। एक दफा तो यकीन करती, मेरी एक मौका तो देती मुझे अपनी सफाई देने का, कि तुमने इतना बड़ा कदम उठाया। हमारे बीच इतनी बदगुमानी कहाँ से आ गई कि तुम तलाक तक लेने का फैसला ले लिया। मेरी जान, भला ऐसे भी कोई कसर है? इतनी सी बात, इतना सा बड़ा फैसला, मैं कैसे रहूंगा तुम्हारे बिना? क्यों तुमने एक बार भी मेरे बारे में ना सोचा? वह बेड पर लेटे मुसलसल अपनी सोचों में गौं था। एक छोटी सी बात ने जिंदगी को दोराहे पर लाकर खड़ा कर दिया था। मोहब्बत की राहों में इन अनचाहे रिश्तों ने दो दिलों को उजाड़ दिया था। हम लाख खतावार से ही, तू लाख वफादार से ही, मगर ये भी तो सोच जाना, तेरे बाद फिर हमें कुछ और गवारा नहीं। चांद की रोशनी दमकते चांदनी के मुजस्मे में मुस्तकबिल के ख्वाब सजाते अपने घर की छत पर खड़े थे। आंखों में आंखें डाले वो चांदनी के मुजस्मे एक दूसरे से महम गुफ्तगू थे। मुझे यकीन नहीं आ रहा जिया, कल हम दोनों एक हो जाएंगे। वो मोहब्बत इसकी आंखों में देखते ही गोया हुआ। जनाब वलायत साहब, जितनी जल्दी यकीन कर लेना इतनी अच्छे है, वरना आपकी दिमागी हालत को देखते हुए मामा बाबा शादी आगे न बढ़ा दें। वो भी शरारत से इसकी आंखों में देखते हुए बोली, अल्लाह न करे शादी आगे बढ़े। बस अब मैं जल्दी से जल्दी वजिया हमीद शाह को वजिया वलायत शाह के नाम से हमेशा के लिए मंसूब होता देखना चाहता हूँ। वो मोहब्बत से चूल्हे में बोला। चांदनी का मुजस्मा बनी इसकी आंखों में देखती रही, और वह चांदनी का मुजस्मा अपनी आंखों के नूर से इसे रोशन करता रहा। शमा चशम मन नूर बोदा, तुम मेरी आंखों का नूर हो, वह धीरे से बड़बड़ाया। शमा दरहाल जिंदगी मन असर बोदो, तुम मेरी जिंदगी का सरूर हो, वो भी इस पर निसार हुआ। और चांदनी के दो मुजस्मे धीरे से मुस्कुरा दिए। जिया हमीद साहब और फातिमा बेगम की एक इकलौती बेटी थी। हमीद साहब और रानिया दो ही भाई थे। रानी की शादी के इसके हालत ज़ाद हाशिम से हुई थी, जबकि हमीद साहब ने अपने यूनी फेलो फातिमा से शाद पसंद की शादी की थी। रानी को अल्लाह ने दो बच्चों से नवाजा था, वलैद और यशफा से। वो तीनों साथ पले बड़े थे। यशफा वलैद और जिया से बड़ी थी। रानी और हाशिम ने इसकी शादी इसके चाचा अली के बेटे तैमूर से कर दी थी, और वलैत के लिए जिया को मांग लिया था। हमीद साहिब और फातिमा बेगम को भी वलैत बेटे की तरह ही अजीज था, इसलिए उन्होंने भी फौरन हाँ कर दी। और आज मेरी की इन खूबसूरत वादी में सांस लेती हुई जल्दी सी लड़की और उससे जुड़े में सज्जी जन्नत की हो लग रही थी। लंबे काले घने बाल, जिनको जोड़े की शक्ल में गजरों में कैद किया हुआ था, काली गहरी आंखों में शरारत लिए वो ददियाली रंगी थी हामल परी पेगर आईने के सामने खड़ी अपना जायजा लेने में मसरूफ थी। तब दरवाजे की खिड़की में खटपट की आवाज आई। इसने पीछे मुड़कर देखा तो वलीद अपनी तमाम तर वजाहत ये बंद खिड़की से अंदर आने की जद्दोजहद में मसरूफ था। मुस्कुराते खिड़की के पास आई, बंद खिड़की के फट खोल दी। क्या है, कल रात को भी चोरी छुपके छत पर आ गए थे, और आज जब थोड़ी देर पहले हमारा निकाह होने वाला है, तो अब भी आपको सुकून नहीं? जी ने मसनूई गुस्से से इसे देखते हुए कहा, और अंदर आकर अपनी शेरवानी दुरुस्त करने लगा था। उफ, आप पर तो मैं 100 बार मन मिटूं, वलीद ने दिल पर हाथ रखते हुए कहा। इसने शर्माने में एक मुक्का वलीद के सीने में जुड़ा दिया। उफ, जालिम महबूबा होने वाली बेगम साहिबा। वलीद ने इसका हाथ पकड़कर खुद से करीब किया। छोड़े और जाए, यहाँ से कोई आ जाएगा। जी ने अपना हाथ छुड़ाते हुए कहा। जी बेगम, अब ये हाथ हमेशा हमेशा के लिए मेरे हाथों में आ जाना है, सिर्फ मेरे। वो मोहब्बत आश नजर से देखते ही बोला, अगर अभी यहाँ से नहीं गिरना तो हम दोनों पापा के हाथों से आ जाने हैं। वो भी इस तीखी नजरों से घूरते हुए बोले, क्या यार, मैं निकाह से पहले तुमसे मिलना चाहता था, और तुम मुझसे मिलने के प्यारे भरी दो बातें करने के बजाय मगा रही हो। हफ्की से कहता मुंह मोड़ गया। मलिक की गुस्से से फूले चेहरे को देखकर मुस्कुराई, हाथ बढ़ाकर अपना हफा हाफसा महबूब का चेहरा अपनी तरफ मुड़ा। हफा हाफसा महबूब अपनी महबूब की अदा पर नजर होने लगा। शमा असबानी बोदे रूह मन तो मी कशादा, आपका नाराज होना मेरी जान लेता है।
वलायत मुस्कुराया प्यार से अंगूठे के इसके चेहरे पे पड़ने लगा। बहुत खूबसूरत लग रही है, मोहब्बत से जो लम्हे कहते हैं अपनी पेशानी इसकी पेशानी से जाएगी। तभी दरवाजा खुलने की आवाज आई और वहीं इनके चेहरों का रंग फक हुआ। अरे लड़की बस तस्वीरें बनाती ही रहोगी या कुछ काम भी करोगी? फातिमा बेगम जब बारातियों के इस्तकबाल की तैयारी में मसरूफ थी, अपनी बांजी लाइबा से जो जिया की शादी के लिए एक हफ्ता पहले ही अपनी माँ समिया बेगम के साथ इनकी मदद के लिए आ गई थी, लेकिन काम से ज्यादा तस्वीरों में मसरूफ थी। उफ हाला, इतनी परेशान न हो, सब हो जाएगा। चले मुझे बताएं क्या करने हैं। वो इनके गले में हाथ डालकर लाड से बोली, जाकर अपने हालू से पूछो बारातियों के लिए हार लाए हैं या नहीं। मैं इतने जरा सा जिया को देखा हूँ। वो कहती हुई सीढ़ियों की तरफ बढ़ी, ऊपर आकर जिया के कमरे का ला घुमाकर अंदर आई तो हैरान रही। माशाल्लाह कितनी प्यारी लग रही हो मेरी बेटी। वो आगे बढ़ के जिया की तरफ आई जो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी अपना जुमो ठीक कर रही थी। अरे मामा आपका हुआ? कुछ नहीं, बस अपनी गुड़िया को देखने आई थी। तुम्हारी तैयारी मुकम्मल हुई कि नहीं? जी मामा मैं तैयार हूँ, पार्लर वाली तैयार करके चलेगी। हाँ वो दो नजर आ रहा है मुझे, अल्लाह नजर बच से बचाए, इन्होंने कहते हुए इसकी पेशानी को चुमा। मामा मुझे कहीं नहीं जाना, आप सब मुझे बहुत याद आएंगे। उसके गले लगकर नीम आंखों से बोली, हर लड़की को एक दिन ससुराल जाना होता है बेटा, इसमें उदास होने वाली क्या बात है। और वैसे भी तुम कौन सा दूर जा रही हो, अपने पापा के ही तो जा रही हो, वो भी तो तुम्हारा अपने ही घर है। तो वहाँ हो खुश रहोगी। फातिमा बेगम इससे अलग हुई और इसके आंसू साफ किए। चलो अब रोना बंद करो और मैं नीचे जाकर जरा इंतजाम देख लूं, तुम यहाँ आराम से बैठकर इंतजार करो। वो मुस्कुरा कर कहती बाहर चलेगी। इनके जाते ही वो फौरन खिड़की की तरफ आई जहाँ वलेद बंदर बना लटका हुआ था। क्या बंदर बने लटके हैं, अभी तक गए नहीं? गए क्यों नहीं मामी गी? वलेद ने इसकी बात को इग्नोर करते हुए कहा, वो तो गई हैं, अब आप भी जाएं। वैसे घूरते हुए बोली, यार दिल नहीं कर रहा। वो बेचारी सी शक्ल बनाकर बोला, जिया इसको देखकर हंसती, जाएंगे नहीं तो लेने कैसे आएंगे? वो आंख मार के बोली, ये भी ठीक है, बहुत चालाक हो गई है, चल चलता हूँ, लेकिन वापस आने के लिए वो फ्लाइंग किस कहते हो वहां से खुद गया। अरे बेवकूफ आदमी, लगते है बारात में व्हील चेयर पर बैठ के आने का इरादा है। वो इसकी तरह कूदने से बोल पड़ी, नहीं जादम अब तो घोड़े पर ही आएंगे। वो हाथ हिलाकर कहता वहां से चला गया और मुस्कुराते ही उनको जाता देख रही धीरे से बड़बड़ाई, शमा वक्ती दोसम दराम वक्ती इश्क मानी नेज निमी दामन। मैं तुमसे तब तक मोहब्बत करती हूँ जब मैं मोहब्बत की मतलब भी नहीं जानती थी। बराती की आमद थी, पूरे घर में हलचल मची हुई थी। बरातियों का इस्तकबाल धूमधाम से किया जा रहा था। शहजाद अपने दिल की मलकत को लेने आ गया था। वह कमरे में बैठी अपने दिल की बेतरतीब होती धड़कनों पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी। वह सुंदरी जो 55 शहजादी के आने के ख्वाब देखा करती थी, आज वो पाई पे तकमील को जा पहुंचा था। निकाह का शोर मचा, दुल्हन को बाहर लेके आया। दौलत की नजर उठाकर इसकी तरफ देखी जिस और पर्दे कि इस बार नजरें झुकाई शर्माई घबराई सी बैठी थी। सिर्फ लम्हों की दूरी थी जिसके बाद उसने हमेशा के लिए इसकी दस्त में आ जाना था। मौलवी साहब ने निकाह पढ़ाना शुरू किया। दुआ के बाद सब एक दूसरे से गले मिलते मुबारकबाद देने लगे। जिया ने नजर उठाकर अपने मिजाजी खुदा को देखा जो पुरशौकनी गांव से अपने दिल की मलकों को देख रहा था। मोहब्बत के सफर में कदम रखे गए थे और विदाई की नजरों को ताब ना ला सकी और शर्मा कर नजर झुका गई। दरा अज दस दामन रफीक मास्तन अस्तरफ मन द अगोशन खोर दसन। मैं हारी हूँ अपने यार की मस्त निगाहों पर, वो बहर ले मुझे अपनी बाहों में। वो बेड पे बैठी पूरे कमरे को सताइश बड़ी नजर से देख रही थी। पूरे कमरे को गुलाब के फूल और मोती की पत्तियों से सजाया हुआ था। दिल को छू लेने वाली गुलाब की खुशबू ताजगी का एहसास दिला रही थी। वो जो दिन भर की थकन लिए बैठी हुई थी सब पल भर में हो दूर हो गई थी। वो बैठी इसी कमरे के जायजा लेने में मसरूफ थी कि दरवाजा खुलने की आवाज आई। इसके वजूद में हल्का हल्का सा अतराश होने लगा। दिल की धड़कनें बेड तरतीब हो रही थी। वो लाख लगाकर चलता हुआ बेड तक आया और उसके सामने बैठ गया। नजरें इसकी शुभ चेहरे पर जमाई हुई थी तो चांदी का मुजस्सम बनी नजरें झुकाए बैठी थी। वलायत ने हाथ बढ़ाकर इसका चेहरा थोड़ी से पकड़कर ऊपर किया। इसने नरसी पड़कों को उठाने के इसकी तरफ देखा। धड़की सी आती चांद की रोशनी में इसकी अवैसी की चमक और बढ़ गई थी। चांदनी का मुजस्समा आंखों में भी बना लिए हुए था। इसकी तली बिकने लगी। मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरे ख्वाबों की तामीर इतनी खूबसूरत भी हो सकती है। वो घबरू लहजे में गोया हाजी ने नजरें उठाकर इसकी तरफ देखा। कुछ बोला नहीं चाहा कि वलायत ने इसकी लबों पर उंगली रख कर बोलने से रोका। मैं अभी नहीं, आज मेरा दिन है, मुझे बोलने दो। वलायत के कहने पर इसने वापस नजरें झुका ली और वो जो आंखों में डाल कर बात करती थी आज चाहते हुए भी इसकी नजर उठाकर देख नहीं पा रही थी। जिस कच्ची उम्र में लोग खिलौनों को सोचते हैं, मैंने तब भी सिर्फ तुम्हें सोचा। मुझे तुमसे इतनी मोहब्बत कब से अब कैसे हुई मैं खुद भी नहीं जानता, लेकिन बस इतना जानता हूँ जब तक मेरे सीने में ये दिल धड़कता है हर वक्त तुम्हारा दम बैठता रहेगा। मेरी
ہر صبح تم سے شروع ہو رہا تم پہ ہی ختم ہوگی۔ میں یہ نہیں کہتے کہ ہمارے کبھی جھگڑا نہیں ہوگا، ہاں اگر مجھ سے معاملات بگڑ جائیں گے تو انہیں سدھارنے کی کوشش بھی کروں گا۔ ہم لڑیں گے مگر پھر ایک دوسرے کو منا بھی لیا کریں گے۔ محبت کی قرض ایسے تو ادا نہیں کیے جاتے۔ اس کی آنکھوں سے دل تک اتارتے کہہ رہا تھا، پھر خاموش ہو گیا، گویا اب وہ بولنا نہیں سننا چاہتا تھا۔ اب تم کچھ بولو جی نے نظر اٹھا کس کی طرف دیکھی، یعنی اب اس کو سننا چاہتا تھا۔ وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی، ساری باتیں زبان پر آ کر دم توڑ گئی تھی۔ اسے کچھ سمجھ ہی نہیں آیا کیا بولے، وہ اسے دیکھتی رہی، کچھ دیر بعد بس اتنا ہی بولی، کربون تبرم، تم سے محبت ہے۔ چاندنی کا مجسمہ مسکرایا، آنکھیں چار ہوئے، وہ اپنی محبت کی روشنی میں اس سے لیے اتر گیا۔ محبت کی بارشیں اس پر برسا رہا تھا، وہ بھی اس کی بارشیں بھیگنے لگی۔ باہوں میں تم ہمیں بے تحاشا گرے ہو، کل کی فکر ہے کس کو، ابھی تو تم میرے ہو۔ حد گزرتے دن کے ساتھ ان کی بڑھتی محبت بڑھتی جا رہی تھی۔ دونوں کے چہروں سے مسکراہٹ جدا ہونے کا نام نہیں لیتی تھی۔ اپنی شادی کو یادگار بنانے کے ایک ہفتے بعد اپنے ہنی مون کے لیے پیرس چلی گئی تھی۔ ولید کی محبت میں دن کتنی تیزی سے گزرے پتہ ہی نہ چلا۔ پیرس کی گلیوں محبت کے لمحات گزارتے اپنی شادی شدہ زندگی کے دنوں کو یادگار بنا رہے تھے کہ ایک دن پاکستان واپسی کے لیے ہوٹل سے نکلتے ولید کو کسی نے آواز دی۔ وہ جو اپنی کلینکس کرانے کر ایئرپورٹ کے لیے ہوٹل سے نکل رہے تھے، اویس پر رک گئے۔ دونوں نے مڑ کر دیکھا تو ایک لڑکی آواز دیتی انہی کی طرف آ رہی تھی۔ قریب آتے ہی ولید کی گلے لگی۔ ولید آج اے پریزنٹ سرپرائز ولید، وہ ولید سے الگ ہوتے ہی چہکتی آواز میں بولی، ویرا تم یہاں کیسے؟ وہ بھی اسے دیکھ کر خوش ہوا تھا۔ بس ورلڈ ٹور پر، میرا دنیا گھومنے کا شوق، وہ ہنستے ہوئے بولی۔ تو یہ ٹور پاکستان میں کب کر رہی ہو؟ ہنستے بولا۔ جی خاموشی سے کھڑی تھی۔ ویرا کا ولید کے گلے لگنا اس کو برا لگا تھا، لیکن یہ سوچ کر ولید صرف اسی کا ہے اپنے دل کو سمجھا گی۔ وہ ان کو فارسی میں باتیں کرتا سن رہی تھی۔ ولید جب سے ایران سے پڑھائی مکمل کر کے پاکستان آیا تھا، وہ اکثر فارسی میں اس سے ہم کلام ہوتا تھا، جس کو سمجھنے کے لیے اس نے کتنی ہی کتابیں فارسی کے پڑھ ڈالی تھی، لیکن ولید کی طرح فارسی میں کمال حاصل نہ کر پائی تھی۔ وہ ابھی بھی ان کی کچھ باتیں کو سمجھ پا رہی تھی اور کچھ باتیں اس کے سر کے اوپر سے ہو کر گزر رہی تھی۔ جی تو اتنا جان کی تھی کہ جب ولید پڑھائی کے لیے ایران گیا تھا تو وہاں ویرا سے پڑھائی کے دوران ہی دوستی ہو گئی تھی۔ ابھی تو خیر میرے پاکستان لینے کا کوئی ارادہ نہیں۔ ویرا کے جواب پر جیا کے دل میں اطمینان اترا۔ چلو ٹھیک ہے، لیکن جب بھی آنا ہمیں اپنے مہمان نوازی کا موقع ضرور دینا۔ ولید کے کہنے پر وہ ہنسی، ہاں اور تو تمہیں نہیں دوں گی تو کس کو دوں گی؟ اس نے آنکھ مار کر کہا تو ولید ہنس دیا۔ جیا کہ ان کی دونوں کی باتوں سے کوفتہ تھی۔ ولید پہ غصہ بھی آ رہا تھا جو اسے بلائے دوسری عورت سے باتوں میں مصروف تھا، اس لیے اس نے خود ہی ولید کی توجہ اپنی طرف دلوائی۔ ولید ہمیں چلنا چاہیے، فلیٹ کا ٹائم ہو گیا۔ اس کے کہنے پر دونوں نے اس کی طرف دیکھا۔ یہ کون ہے؟ ویرا اس کے اوپر سے نیچے تک دیکھتی ولید سے پوچھنے لگی۔ یہ ولید کی مسکراہٹ میں محبت پاش نظر سے جیا کی طرف دیکھا۔ ولید کا یوں دیکھنا ہی اس کے دل کو اطمینان بخش گیا تھا۔ زندگی من ازتک، میری زندگی، میری بیوی، واٹ تم نے شادی کر لی؟ ویرا حیران ہوئی۔ ہاں بالکل، وہ کہتے ہوئے جیا کی طرف مڑا۔ جیا یہ ویرا ہے میری یونی فیلو، اور ویرا یہ جیا ہے میری بیوی۔ ہیلو، ویرا نے مسکراتے ہوئے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا جسے جیا نے بھی مسکراتے ہوئے تھام لیا۔ کوئی دیر یوں ہی باتیں کرنے کے بعد وہ ایئرپورٹ کے لیے نکل گئے۔ وہاں سے جاتے وقت جیا نے سکون کا سانس لیا، پر وہ نہیں جانتی تھی کہ آنے والے وقت اس کے لیے کیا تباہی لانے والا ہے۔ پیرس سے واپس آئے 1 مہینہ ہو گیا تھا۔ زندگی اپنی روٹین پر واپس آ گئی تھی۔ وہ کمرے میں ٹہلتی، کب سے ولید کا انتظار کر رہی تھی۔ بار بار رک کر گھڑی کو نظر ڈالتی اور پھر ٹہلنا شروع کر دیتی۔ کہا بھی تھا تو آفس سے جلدی آ جائیں، لیکن نہیں، جناب کو کوئی فکر ہی نہیں کہ بیوی گھر پر اکیلی ہے۔ جی نہیں، جناب کو بہت فکر ہے، اس لیے وہ بیوی کو بلانے پر بھی آ بھی گئے ہیں۔ وہ جو ادھر ادھر سے ٹہلتے خود سے بڑبڑا رہی تھی کہ تبھی دروازہ پہ کھڑے ولید کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا اور شانوں سے پکڑ کر اپنے مقابل کیا۔ کیا کہہ رہی تھی؟ مجھے فکر نہیں، اس نے مصنوعی غصے سے جیا کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ ہاں تو کہا بھی تھا جلدی آئے گا، پر گھر پہ کوئی بھی نہیں، بس یشفا آپ ہی کی طرف گئے ہیں۔ لیکن آپ کو کیا؟ آپ کو تو آفس کا کام زیادہ ضروری ہے۔ کہا بھی تھا میرے ماما بابا کے ساتھ مجھے بھی یشفا آپ ہی کے بیٹے کو دیکھنے جانے دیں، لیکن نہیں، کتنا دل تھا میرا کہ میری بھی کوئی پانجی بھانجا ہو، میں انہیں اپنی گود میں لوں، ان کے ساتھ کھیلوں، لیکن آپ سے میری خوشی دیکھی ہی نہیں جاتی۔ وہ بھی ولید کی گھورتی ہوئی بولی۔ ولید اس کی بات پر کھل کر ہنسا۔ نانا، یہ عمر بانجی بھانجیوں سے کھیلنے کی نہیں بلکہ اپنے بچے سنبھالنے کی ہے، آپ ہی کے پاس میں کل تمہیں لے کے جاؤں گا، ابھی ہم اپنے بچوں کی ٹریننگ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہوئے اس کے چہرے پہ جھکنے لگا کہ جیا نے اس کے سینے پر دونوں ہاتھ رکھ کے اسے دور کر دیا۔ بہکی بہکی باتیں نہ کریں، جا کر چینج کریں، تب تک میں کھانا لگاتی ہوں۔ وہ کہتے ہوئے کمرے سے باہر جانے لگی۔ شرم سے اس کی کان کے سرخ لال ہو گئے تھے۔ ولید اس کی حالت میں کہہ لگاتا ڈریسنگ روم میں چلا گیا اور وہ شکر کا سانس لیتی کچن میں آ گئی۔
खाना टेबल पर लगा कर अब वलीद का ही इंतजार कर रही थी जब वो सीढ़ियां उतरता इसके पास आकर बैठ गया। खाना खुशगवार माहौल में खाया जा रहा था कि खाना खाते हुए अपना चम्मच इसके मुंह के आगे कर देता और वो मुस्कुराते इसके हाथ से खा लेती। तुम्हें वीरा याद है जो हमें पेरिस में मिली थी? वलीद ने खाना खाते हुए इसकी तरफ देखते हुए पूछा। हाँ, क्यों? इसने उलझ कर सवाल किया। वो कल पाकिस्तान आ रही है। वैसे तो वो होटल में रह रही थी, लेकिन मैंने मना कर दिया ताकि हमें भी कुछ मेहमान नवाजी का मौका मिल सके, इसलिए वो हमारे साथ ही रहेगी। तुम इसके लिए कमरा तैयार करवा देना, वलीद ने आही नवाला इसको खिलाते हुए कहा। जियो के एकदम बंदा सा लगा। नवाला इसके हल्के में अटका। वलीद ने फौरन गिलास उठाकर इसके लबान से लगाया और दूसरे हाथ से इसकी कमर सुलाने लगा। तुम ठीक हो? इसने फिक्रमंद होकर पूछा। हाँ, मैं ठीक हूँ, वो गिलास लबों से हटाते हुए बोली। और यहाँ क्यों आ रही है? जियो को एकदम बेचैनी होने लगी। तो पीछे बना न रही। क्या मतलब यहाँ क्यों आ रही है? वलीद ने बिनो इचलाकर पूछा। मेरा मतलब वो तो पाकिस्तान नहीं आने वाली थी ना, तो अब ये अचानक कैसे इरादा हो गया? जिया गड़बड़ाकर लेकिन फौरन ही बात संभाल गई थी। वो ऐसी है, कभी भी मूड बदल जाता है। खैर, मैं कमरे में जा रहा हूँ, तो हम कॉफी बना कर ले आना। और रुमाल से हाथ साफ करते कमरे की जाना पड़ गया। जी भी बर्तन समेट कर किचन में आई और कॉफी बनाने लगी। उफ़, मैंने भी बेवजह ही इसे सर पर सवार कर लिए है। आ रही है तो आ जाए, दोस्ती तो है। मैं भी पता नहीं क्यों इतना सोच रही हूँ उसको लेकर। वो अपनी तमाम तर सोचों रखती वलीद के लिए कॉफी बनाकर कमरे में ले आई, जहाँ वलीद बेड पर नीम दराज इसी का इंतजार करता। काफी सारी टेबल पर रख बजाने लगी कि वलीद ने इसकी लाई अपनी मजबूत गिरफ्त में लेकर खुद पर गिराया, उसके कमरे के गिर्द बाजू हाल के। कहाँ जा रही हो? शोर थका हारा घर आए। ये नहीं कि इसके पास बैठकर दो बड़ी बातें ही करो, लेकिन नहीं, वो तरमा के काम ही खत्म नहीं होते। उसके चेहरे पर आई रेट को कान के पीछे करते हुए बोला। अच्छा, अभी भी याद आ गई? और जो मैं इतनी देर से आपका इंतजार कर रही थी, इसका क्या? अब सजा तो मिलेगी। आप भी इंतजार करें, तब तक मैं काम निपटा कर आई। वो कहती उठने लगी कि वलीद ने इसकी गिर्द अपनी बाहों का हजारा तंग कर दिया। और शोर का इंतजार करवाने की सजा जानती हो? वलीद ने मसनूई गुस्से से देखते हुए कहा। जी ने ही अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए नफी में सर लाया। वलीद की आंखों में शरारत होती, इसकी आंखों की चमक को देखकर जिया हाथ पैर चलाती मजामत करने लगी। वलीद, नहीं, मुझे बहुत काम है, नहीं जान, अब तक जरूर सलाह मिलेगी। वलीद कहते हुए इसको घुमाकर इसके पुरावा उसकी गर्दन पर झुक गया। जिया की भी सारी मजामत तब तोड़ गई। जिस राह पर हम कदम बढ़ाए, हर रास्ता सिर्फ तुम तक आया। जिशवा रानिया हाशिम साहब के साथ कल रात ही घर आई थी। पूरे घर में शोर सा मच गया था बच्चे की आमद के बायस। सबके चेहरों पर खुश नजर आई थी। लोगों में मिठाइयाँ तकसीम की जा रही थी। जिया का दिल ही छोटे तैमूर में अटक गया था। सुबह से वैसे गोद में लिए पूरे घर में इधर से उधर घूम रही थी। बच्ची के साथ बच्ची बनी रानी को वो और भी प्यारी लग रही थी। इनको अपनी भतीजी जान से भी प्यारी थी, इसलिए गैर में बिहाने के बजाय अपनी ही बहू बना लिया। वो सब लॉन्च में बैठे बातों में मसरूफ थे जब विलायत वीरा को अपने हमरा लिए घर में दाखिल हुआ। जिया जोली यशवा का बेटा में मसरूफ थी। वीरा को वलीद के साथ देखते ही इसे अजीब सी जलन महसूस। वो क्या हो गया मुझे? हाँ दे, पता नहीं क्यों ऐसी मुनफी सोचें मेरे ज़हन में आ रही हैं। इसे खुद से कोफ्त होने लगी। अस्सलाम वालेकुम। इसने लॉन्च में आकर सबको सलाम किया। वालेकुम सलाम बेटा, ये कौन है? रानी ने वीरा की तरफ देखते हुए कहा। मामा बाबा, ये वीरा है, मेरे साथ यूनी में पढ़ती थी, कुछ दिनों के लिए पाकिस्तान घूमने के लिए आई है, तब तक हमारे साथ ही रहेगी। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। आओ बेटा हमारे साथ बैठो। रानी के वीरे का आना अच्छा लगा था। वो मेहमान नवाज खातून थी। वीरा सबसे मिलकर सोफे में बैठी। बेटा आराम से रहना, अगर किसी चीज की जरूरत हो बिला झिझक के देना। हाशिम साहब ने शफकत से इसके सर पर हाथ रखते हुए उठ खड़े हुए। अच्छा बेगम साहिबा, अब हम निकलते हैं, ऑफिस के लिए देर हो रही है। चलें, ठीक है। रानिया भी इनके साथ खड़ी हुई और इन्हें छोड़ने के लिए इनके साथ दरवाजे तक चली गई। तभी लॉन्च में बैठी वीरा ने जिया को मुखातिब किया जो अली को यशफा की गोद में दे रही थी। कैसी हो जिया? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक। जी ने मुस्कुरा कर कहा। हाँ, ये तो ठीक ही होगी, मुझ जैसे हैंडसम चोर जो मिला है। वलीद ने जिया की तरफ देखते हुए आंख मार के कहा। जिस पर यशफा और वीरा हंस दी, वहीं जिया ने इसे गौर से नवाजा। अब ऐसी भी बातें हैं, हमारी जिया किसी से कम थोड़ी है, यशवा ने जिया के गले में हाथ डालते हुए कहा, जिस पर जिया ने अपनी फर्जी काले खड़ी करते हुए वलीद की तरफ देखा। सही आप ही, आपने भी पार्टी बदल दी। वलीद ने शिकवा के ना नजरों से यशवा की तरफ देखा। बिल्कुल, मैं तो हमेशा से जी के साथ थी, यशवा ने हामी भरते हुए कहा। सही है, फिर अब मैं भी अकेला नहीं हुआ। अगर आप जी की टीम में हैं तो मेरी टीम में वीरा है। क्यों वीरा? वलीद ने कहते हुए वीरा से तस्दीक चाहिए। बिल्कुल, और वीरा ने तस्दीक कर भी दी। जिया वलीद के सामने सोफे पर बैठी इन दोनों को मुस्कुराता देख रही थी। इसके दिल में अजीब खौफ और वसवसे ने जाने क्यों जगह बनाने शुरू कर दी। वक्त ने क्यों ये अंगड़ाई ली कि तेरी मोहब्बत ने बेवफाई की। वीरा को आए 3 हफ्ते हो चुके थे। वलीद अब अक्सर वीरा के साथ ही पाया जाता। वलीद आए दिन इसको लेकर पाकिस्तान की सैर को निकला होता। वो जिया को भी अपने साथ लेकर जाता था, पर वह वीरा और वलीद की बातों के बीच इससे
اپنا وجود بے معنی سا لگتا، اس لیے وہ اکثر کام کی مصروفیت کا بہانہ بنا کر گھر پر رک جاتی اور ولید ویرا کو لیے چلا جاتا۔ جیا کو ان کی دوستی سے مسئلہ نہیں تھا، بس ان دونوں کے بیچ بے تکلفی سے برداشت نہیں ہوتی تھی۔ تاہم ولید کی عزت کی خاطر اس نے اپنا رویہ ویرا سے خراب نہیں کیا، نہ ہی ولید سے اس موضوع پہ کوئی بات کی، اسے بس ویرا کے واپس جانے کا انتظار تھا۔ آج یشوا کی حالت کافی بہتر تھی، اس لیے ولید نے سب کے ساتھ باہر جانے کا پروگرام بنا لیا۔ جیا نے جانے سے انکار کر دیا، مگر یشوا کے کہنے پہ مان گئی۔ باپ اور راتی کافی کا کپ ہاتھ میں لیے وہ چاروں مری کی سڑکوں پر چلتے ماحول سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ رانی اور ہاشم صاحب ان کے ساتھ نہیں آئے تھے، اس لیے یشوا علی کو ان کے پاس ہی چھوڑ آئی تھی۔ بچے کے لیے پہلی ٹھنڈ تھی، اس لیے اسے ساتھ لے کے جانا مناسب نہ تھا۔ ابھی وہ چاروں سڑک پر چڑھ رہے تھے جب جیا کی نظر ایک آئس کریم والے پہ پڑی۔ ولید مجھے آئس کریم کھانی ہے، وہ بچوں کی طرح اس کا بازو ہلاتے ہوئے بولی۔ بچن جیسی ضد مت کرو جیا، میں پاگل نہیں ہوں جو اتنی ٹھنڈ میں تمہیں آئس کریم کھانے دوں۔ ولید پلیز، ابھی جیا بول ہی رہی تھی کہ ویرا ولید کا بازو تھامتے اسے اپنے ساتھ کھینچتی ہوئی بولی، ولید وہ دیکھے کتنی خوبصورت جگہ، آؤ ہم وہاں چل کے تصویریں لیتے ہیں۔ ولید کو اپنے ساتھ آگے لے گئی۔ جیا وہیں کھڑی ولید کو دور جاتا دیکھتی رہی، دل ہی دل میں کچھ چھن سے ٹوٹا تھا۔ تبھی یشوا جیا کے پاس آئی اور اس کے ارد گرد بازو پھیلاتے پیار سے بولی، آؤ جیا میں تمہیں آئس کریم دلاتی ہوں۔ نہیں آپی، مجھے نہیں کھانی۔ جیا نے آنکھوں میں آئی نیمی کو پیچھے دکھلتے ہوئے یشوا کی طرف دیکھ کر کہا، نہیں کی بچی، سب جانتے ہیں تم آئس کریم کی کتنی دیوانی ہے، آؤ ہم دونوں مل کے کھاتے ہیں۔ نہیں آپی، اب کھائیں تو بچے کی صحت کے لیے بھی ٹھیک نہیں۔ ارے کوئی نہیں، آئس کریم والے سے کہوں گی کہ بھائی ذرا ٹھنڈ فری آئس کریم دے دے تاکہ ہمیں ٹھنڈ نہ لگے۔ یشوا کی بات پر جیا کھلکھلا کے ہنسی۔ یشوا کو اس کی ہنسی سے اپنے دل میں سکون اترتا محسوس ہوا۔ یشوا سے لیے آئس کریم والے کے پاس آئی، دونوں باتیں کرتی آئس کریم کھانے لگی، لیکن جیا کا ذہن ولید اور ویرا میں ہی اٹکا ہوا تھا جو ان سے تھوڑا دور کھڑے تصویریں لینے میں مصروف تھے۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا، جیا اب خاموش رہنے لگی تھی۔ اس کی خاموشی ولید کے علاوہ سب نے ہی نوٹ کی تھی۔ ولید اور ویرا کی بے تکلیفی یشوا کو بھی ایک آنکھ نہیں بائی تھی۔ یوں ایک دوسرے سے لگ کر بیٹھنا، ایک دوسرے کے گلے میں بازو ڈال کر باتیں کرنا، یہ سب یشوا کو بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا، اور ولید سے اس بارے میں بات کرنے کا سوچ رہی تھی کہ تیمور اسے لینے آ گیا اور وہ بات کیے بنا ہی اسے گھر سے جانا پڑا۔ جیا اور یشوا نے تھوڑی بہت بات بھی کر لیتی تھی، اس کے جانے کے بعد بالکل ہی خاموش ہو گئی تھی۔ رانیہ سے اس کی خاموشی دیکھی نہیں جا رہی تھی، وہ اکثر کام سے فارغ ہو کر اس کے ساتھ بیٹھ جاتی۔ گھر میں مہمانوں کی موجودگی کی وجہ سے انہوں نے ولید سے کوئی بات نہیں کی، بس خاموشی سے ویرا کے جانے کا انتظار کرنے لگی۔ دن یوں گزرتے کہ بالآخر وہ دن آ ہی گیا جس دن ویرا کو واپس چلے جانا تھا۔ وہ کمرے میں ولید کے ساتھ مل کر اپنا سامان پیک کر رہی تھی جب اسے کمرے میں لگے پردے پر لال بیگ چلتا نظر آیا۔ اس کے چلاتے ہوئے ولید کا بازو پکڑا۔ کیا ہوا؟ ولید نے اس کے چلانے پر حیران ہوتے پوچھا۔ اس نے ڈرتے ہوئے پردے کی طرف اشارہ کیا۔ کیا وہ آگے بھی بولو گی یا بس وہ کرتی رہو گی؟ وہ پردے پر؟ کیا پردے؟ ولید کہتا ہوا پردے کے پاس آ کر دیکھنے لگا۔ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں تو نہیں؟ اس نے چڑھتے ہوئے کہا۔ میں نے دیکھا، یہاں لال بیگ تھا۔ ویرا پردے کو ہاتھ سے ادھر ادھر کرتی کہہ رہی تھی کہ تبھی پردے سے الجھ کر چیختی ہوئی نیچے گری۔ ولید بھی اس کو پکڑنے کے چکر میں اس کے ساتھ ہی پردے سے لپٹ کر نیچے گرا۔ ویرا کی چیخ سن کر کمرے میں آتی جیا اور رانیہ دروازے پہ رکی۔ ولید کو ویرا کے اوپر دیکھ جیا کو اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا۔ ولید نے چہرہ اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا۔ شکوہ، ملال، ٹوٹ مان، کرچیں، کیا کچھ نہیں تھا جیا کی آنکھوں میں۔ وہ ان دونوں کو دیکھتی واپس مڑ گئی۔ رانیہ بھی تاسف بڑی نظروں سے انہیں دیکھتی وہاں سے چلی گئی۔ ولید خود کو پردوں سے آزاد کرتا فوراً کمرے میں آیا جہاں وہ کھڑکی کے سامنے کھڑی باہر دیکھ رہی تھی۔ جیا! ولید نے اس کے پیچھے کھڑے ہو کر پکارا۔ اس کی پکار پر بھی وہ نہیں مڑی۔ جیا، میں تم سے کچھ جیسا تم سمجھ رہی ہو ایسا کچھ نہیں ہے، ولید نے کہتے ہوئے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا جسے وہ دردی سے جیا نے جھٹک دیا۔ ہاتھ مت لگائیں مجھے، وہ چیخی۔ جیا! ولید اس کے رویے پہ حیران ہوا۔ نکل جاؤ، مجھے تمہاری جھوٹی محبت اور ہمدردی کی ضرورت نہیں، جاؤ یہاں سے۔ کیا بکواس کر رہی ہے؟ ہوش میں تو ہو؟ ولید بھی غصے سے دھاڑا۔ میں ہوش میں ہوں، تم جاؤ یہاں سے، مجھے تمہاری ضرورت نہیں، جاؤ اپنی اسی ویرا کے پاس۔ اس نے چیختے ہوئے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ ٹھیک ہے، جا رہا ہوں، رہو ادھر اکیلی۔ ولید بھی غصے سے کہتا باہر چلے گیا۔ آخر مرد تھا، کہاں عورت کی اونچی آواز برداشت کر سکتا تھا؟ اور اسے جاتا دیکھ رہی تھی۔ وہ کب بدل گیا اسے اتنا پتہ نہیں چلا۔ جس نے کبھی پیار کے علاوہ دوسری زبان بات نہیں کی تھی، آج وہ ایک غیر عورت کی وجہ سے اس پر چلا رہا تھا۔ جیا سر تھامے بیٹھتی چلی گئی۔ کب سوچا تھا تم اتنے بدل جاؤ گے، محبت کی راہوں میں یوں اکیلے چھوڑ جاؤ گے؟ ولید گھر آئے تو پورے گھر میں سنسان چھایا تھا۔ جو ہمیشہ اس کے دیر سے آنے پر لاؤنج میں ہی اس کا انتظار کر رہی ہوتی تھی، آج وہ نہیں تھی۔ وہ جیا سے جھگڑے کے بعد ویرا کو چھوڑنے ایئرپورٹ چلا گیا۔ ویرا جاتے وقت جیا سے ملنے اس کے پاس آئی تھی اور جیا نے تب بھی ولید کی عزت رکھ لی،
اس نے اچھے سے ویرا کو خداحافظ کیا۔ ویرا سب سے مل کر ولید کے ساتھ ایئرپورٹ چلی گئی۔ ویرا کو ایئرپورٹ چھوڑنے کے بعد وہ بے مقصدی گاڑی کو سڑکوں میں ڈراتا رہا۔ اسے جیا پر بے حد غصہ آ رہا تھا، جو بھی اس سے اتنی محبت کرتا تھا اور وہ اس پر شک کر رہی تھی۔ ویرا صرف اس کی دوست تھی، پر جیا نے اس کے تعلق کو غیر رنگ دے دیا۔ وہ گول ولید کی اس کی محبت کو گالی دی۔ کافی دیر یوں ہی سڑکوں پر گھڑی دوڑانے کے بعد وہ دیر رات کو گھر آیا، پر گھر میں چھائے سلطان نے اس کا استقبال کیا۔ چلتے ہوئے اپنے کمرے میں آیا۔ اس کا ارادہ جیا سے بات کر کے غلط فہمی کو دور کرنے کا تھا، لیکن کمرے میں اس سے موجود نہ پا کر وہ حیران رہ گیا۔ اس نے بھاگ کر واش روم کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ جیا تم اندر ہو؟ اس نے پریشانی سے پوچھا۔ جواب نہ پا کر اس نے خود ہی دروازہ کھول کے مگر وہاں بھی نہیں تھی۔ وہ ڈریسنگ روم میں دیکھتا مگر کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس کا ارادہ کچن میں جا کر دیکھنے کا تھا، جو خیال اس کے ذہن میں آ رہا تھا واحد دین کی مسلسل نفی کرتا آگے بڑھ رہا تھا کہ تبھی اس سے اپنے پیچھے رانی کی آواز آئی۔ وہ چلی گئی ہے۔ رانی جو اپنے کمرے سے نکل کر پانی لینے کچن میں جا رہی تھی، ولید کو بھی کچن میں جاتا دیکھ گویا ہوئی۔ کیا مطلب، کہاں چلی گئی ہے؟ ولید جواب جانتے تھا، لیکن ایک امید کہ شاید وہ جو سوچ رہا ہے وہ غلط ہے۔ اس نے رانی سے پوچھا۔ وہ اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی ہے، یہ گھر چھوڑ کے۔ رانی کی بات پر ولید کو یوں لگا جویا کسی نے پگھلا ہوا سیسا اس کی کانوں میں ڈال دیا ہے۔ ماما، آپ نے روکا کیوں نہیں اسے؟ ولید نے شکوہ کے نال نظر سے ماں کو دیکھا۔ میں نے بہت کوشش کی پر وہ نہیں مانی، تو مجھے بھی زبردستی اسے روکنا اچھا نہیں لگا۔ اور اب تمہیں اتنی فکر کیوں ہو رہی ہے؟ اگر پہلے اس کی قدر کر لیتے تو آج یہ دن دیکھنا نہ پڑتا۔ تم نے مجھے میرے بھائی بھابھی کے سامنے منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا ولید۔ وہ افسوس سے کہتی وہاں سے چلی گئی اور ولید اپنی جگہ ساخت رہ گیا۔ تیرے روٹھ جانے کے بعد ہم خود سے روٹھ گئے، تیرے چلے جانے کے بعد ہم گمگوں میں ڈوب گئے۔ جیا کا اس طرح سے گھر آنا حمید صاحب اور فاطمہ بیگم پریشانی میں مبتلا کر گیا تھا، مگر جیا نے یہ کہہ کر مطمئن کر دیا کہ وہ کچھ دنوں کے لیے رہنے آئی ہے۔ دوسری طرف جیا کے چلے جانے کے بعد ولید نے بہت کوشش کی اس سے رابطے کرنے کی، پر وہ نہ تو جانے کون سی قسم کھا کے بیٹھی تھی، خود سے رابطے کے سارے دروازے بند کر دیے تھے۔ ولید جیا سے ملنے اس کی گھر گیا، تبھی حمید صاحب اور فاطمہ کو ان کے جھگڑے کا علم ہوا۔ وہ بھی چاہتے تھے کہ ان کے درمیان سب ٹھیک ہو جائے، مگر جیا نے ولید سے ملنے سے انکار کر دیا۔ ولید کو اپنا یوں خالی ہاتھ لوٹنا جانا آگ بگولا کر گیا۔ وہاں سے واپس آنے کے بعد ولید بھی دوبارہ اس سے ملنے نہیں گیا۔ انہی لڑائی جھگڑوں میں ایک ماہ گزر گیا۔ ولید کی اللہ تعالیٰ نے اس سے بہت دکھ پہنچایا۔ وہ ناراض تھی، وہ چاہتی تھی وہ اس سے منائے، پر وہ اس سے اللہ تعلق ہو کر بیٹھ گیا تھا کہ اس کا اتنا بھی حق نہیں تھا کہ وہ اس سے ناراض ہو سکے۔ انہی سوچوں میں گری دن بدن کمزور ہو رہی تھی۔ حمید صاحب اور فاطمہ بیگم اس کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی، مگر رشتہ نہ بگڑ جائے اسی لیے خاموش رہے۔ دوسری طرف ولید کا غصے سے برا حال تھا۔ اپنی انا میں وہ جیا کو اس کے ہاتھ پہ چھوڑ چکا تھا، دن گزرتے گئے، لیکن انہی دنوں میں سے کسی نے پہل نہ کی۔ دونوں طرف سے خاموشی چھائی تھی کہ ایک دن جیا کے وکیل کی طرف سے ولید کو ایک لفافہ موصول ہوا۔ اس لفافے میں ہولہ کے پیپر تھے۔ ان پیپر کو دیکھ کر ولید کے تو پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ جسے وہ صرف جھگڑا سمجھ رہا تھا، بات کتنی سنگین صورت اختیار کر گئی تھی اسے اب احساس ہو گیا۔ وہ اتنی سنگ دل کب سے ہوگی؟ کیا اس سے میری محبت کی بھی پرواہ نہیں جو اتنا بڑا فیصلہ خود ہی کر لیا؟ ولید بیڈ پر لیٹے کب سے اپنی سوچوں میں گم تھا۔ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی وہ کیا کرے، کیا کروں، کس سے بات کروں کہ اس مسئلے کا حل نکل آئے۔ وہ کسی سے بات کرنا چاہتا تھا، اپنے دل کو ہلکا کرنا چاہتا تھا، مگر گھر میں ماما بابا سے بھی اس بارے میں بات نہیں کر سکتا تھا، وہ پریشان ہو جاتے۔ کیا کروں کہتا ہوا ٹویٹ اپنا سر ہاتھ میں گرا لے، تبھی کسی کا خیال اس کے ذہن میں آیا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، ان سے بات کرتا ہوں، ضرور کوئی حل نکل آئے گا۔ وہ کہتا ہے بیڈ سے اٹھ گیا اور اپنی گاڑی کی چابی اٹھائی، گھر سے باہر نکل گیا۔ آپ ہی وہ ایسے کیسے کر سکتی ہے؟ کیا کمی رہ گئی تھی میری محبت میں جو اس نے خلا کا فیصلہ کیا؟ ولید یشوا کے پاس آیا۔ اس وقت اسے کسی ہمدرد کی ضرورت تھی جس سے وہ اپنے دل کی بات کر سکے، اور یشوا زیادہ کون اسے سمجھتا تھا۔ اس وقت اس کے کمرے میں بیٹھا اس سے اپنے دل کا حال سنا رہا تھا۔ یشوا بھی اس کے سامنے خاموشی سے بیٹھی اس کی باتیں سن رہی تھی۔ وہ جانتی تھی ایک دن یہ بھی ہونا تھا، اس لیے وہ ولید سے بات کرنا چاہتی تھی، پر قسمت نے موقع ہی نہیں دیا اور اب وہ انجام اپنی آنکھوں سے کے سامنے دیکھ رہی تھی۔ ولید، اس کی وجہ تم ہی ہو۔ اگر تم اپنے اور ویرا کے درمیان ذرا فاصلہ رکھتے تو آج یہ نہ ہوتا۔ آپ بھی مجھ پر شک کر رہی ہیں؟ ولید شاکڈ ہوا۔ میں شک نہیں کر رہی، سمجھا رہی ہوں تمہیں۔ یشوا نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھنا چاہا، مگر ولید نے فوراً اپنا ہاتھ خفگی سے پیچھے کھینچ لیا۔ رہنے دیں، آپ بھی جی کی سائڈ لے رہی ہیں۔ ایک تو آپ سب عورتوں کے ایک دوسرے سے اتنی جیلسی ہوتی ہے، جیلسی نہیں انسیکیور ہوتی ہیں۔ اللہ نے مرد کو 4 شادیوں کی اجازت دی ہے، لیکن کوئی بھی عورت شراکت داری برداشت نہیں کر سکتی، تو مرد بھی تو اپنی عورت پر کسی غیر مرد کی ایک نگاہ برداشت نہیں کر سکتے۔ تو سوچو ایک عورت کیسے برداشت کر لے کہ اس کے جیسا حق کسی اور کو دیا جائے۔ ایک عورت ایک مرد کے لیے اپنا سب کچھ چھوڑ کر آتی ہے، اپنے ماں باپ، بھائی بہن، اپنا گھر،
جس میں اس نے اپنا بچپن گزارا ہوتا ہے، سب کچھ چھوڑ دیتی ہے، بدلے میں مرد سے کیا مانگتی ہے کہ وہ اس کی محبت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ تو تم بتاؤ کیا وہ غلط ہے؟ نہیں، لیکن میں کب اس کی محبت میں کسی کو شریک کر رہا ہوں جو وہ یہ سب کر رہی ہے؟ ولیت نے الجھن بڑی نظروں سے جشوا کو دیکھا۔ ولیت، اللہ نے مرد کو عورت کے درمیان ایک فاصلہ رکھا ہے جس کو اگر تم پار کرو گے تو نقصان اٹھا گے۔ ویرا تمہاری دوست تھی، ہم نے مان لیا، لیکن تمہاری اور ویرا کے درمیان کی بے دلکفی ٹھیک نہیں تھی۔ اللہ نے مرد اور عورت کی دوستی کی اجازت نہیں دی۔ مرد اور عورت کی دوستی ایک حرام رشتہ ہے، اور حرام رشتہ دیمک کی طرح ہوتا ہے جو ہمارے حلال رشتوں کو کھا جاتے ہیں۔ مگر یہ تو ہوگی ہمارے مذہب کی باتیں، کیونکہ ہم مذہب کے اتنے پابند نہیں ہیں، اس لیے تمہیں دنیاوی طور پر سمجھاتی ہوں۔ یہ تمہاری بیوی ہے، اسے شرعی قانونی دونوں حیثیت حاصل ہے، لیکن ویرا، اسے تو کوئی بھی قانونی حیثیت نہیں حاصل کہ تمہاری دوست ہے۔ دنیا کا کوئی قانون بھی تمہیں اس سے دوستی کا سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتا۔ میں یہ نہیں کہتی کہ تم ویرا سے دوستی ختم کرو، مگر اپنے اور اس کے درمیان ایک فاصلہ رکھو۔ تم دونوں کے درمیان جتنی بے تلکیفی تھی، ہماری جگہ کوئی اور بھی ہوتا تو یہی سمجھتا کہ تم دونوں کے بیچ کچھ ہے۔ اس میں یہ کہ نہیں، تمہاری غلطی ہے۔ جشوا بول کر خاموش ہو گئی۔ ولیت جو سر جھکائے بیٹھا تھا، اس کے خاموش ہونے پہ گویا ہوا۔ اب میں کیا کروں آپی؟ اس نے بے بسی سے پوچھا۔ اسے مناؤ، میں کچھ نہیں رکھا۔ ولیت، جھک جانے سے رشتے بچ جائیں گے تو جھک جانا ہی بہتر ہے۔ لیکن آپی، اگر یہ بات تھی تو ہم بیٹھ کر آرام سے بات بھی کر سکتے تھے، اس میں گھر چھوڑ کر جانے والی کیا بات تھی؟ اور پھر یوں طلاق کا مطالبہ کرنا۔ ولیت کی بات پر جشوا نے گہرا سانس لیا، پھر ولیت کو دیکھتے ہوئے گویا ہوئی۔ اسے مناؤ، انا میں کچھ نہیں رکھا۔ ولیت، جھک جانے سے رشتے بچ جائیں تو جھک ہی جانا بہتر ہے۔ لیکن آپی، اگر یہ بات تھی تو ہم بیٹھ کر آرام سے بات بھی کر سکتے تھے، اس میں گھر چھوڑ کے جانے والی کیا بات تھی؟ اور پھر یوں طلاق کا مطالبہ کرنا۔ ولیت کی بات پر جشوا گہرا سانس لے کر پھر سے ولیت کو دیکھنے ہوئے گویا ہوئی۔ وہ ناراض تھی تم سے، اس لیے گھر سے چلی گئی تاکہ تم اسے مناؤ۔ تو میں کیا گیا تھا اسے منانے؟ ولیت نے فوراً اپنا دفاع کیا۔ تم گئے تھے، لیکن جب وہ نہ آئی تو تم نے کیا کیا؟ اپنی انا کا مسئلہ بنا لیا، جبکہ تمہیں ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا ولیت۔ اور اگر پہلی دفعہ میں نہیں مانی تھی تو دوبارہ جاتے اسے منا لیتے، مگر تم نے اسے اس کے حال پہ ہی چھوڑ دیا۔ ایک مان تھا اسے تم پر کہ تم اسے منا لو گے، پر تم نے وہ بھی چھین لیا۔ اور جہاں تک رہی حلے کی بات تو یہ شروع کی تو ولیت نے اس کے آگے بولنے پر اکسایا تو وہ 2 دن پہلے جب میں علی کے چیک اپ کے لیے گئی تھی، مجھے وہاں جیا ملی تھی۔ تمہاری بے رخی کی وجہ سے وہ بہت پریشان تھی، کھانا پینا تک چھوڑ دیا تھا، وہ بہت کمزور ہو گئی تھی، اور اس سب کا اثر نروس بریک ڈاؤن کی صورت میں باہر آیا۔ اور یہ ہی نہیں، اس نے اپنا بچہ بھی کھو دیا۔ ولیت، جشوا کی بات پر وہ سخت نظر سے دیکھنے لگا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا، وہ اسے ایسے دیکھ رہا تھا جیسے کہ جو کچھ ابھی جشوا نے کہا وہ اس کا وہم ہے۔ میں نے کہا نا ولیت، حرام رشتے حلال رشتوں کو نگل لیتے ہیں۔ ویرا اور تمہارا رشتہ بھی تمہارے ہونے والے بچے کو نگل گیا۔ میں نے کہا نہ تھا ولیت، حرام رشتوں میں حلال رشتوں کو نگل لیتے ہیں۔ ویرا اور تمہارا رشتہ بھی تمہارے ہونے والے بچے کو نگل گیا۔ جس بچے کے لیے تم نے اتنے خواب سجائے تھے وہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی چلے گیا۔ اللہ نے جو حدود بنائی ہیں، ان کو پار کرو گے تو نقصان تمہارا ہی ہوگا۔ ولیت آنسو بہاتی خاموشی سے جشوا کو سنتا رہا۔ ٹھیک ہے، یہ تو کہہ رہی تھی کتنا بڑا نقصان ہو گیا تھا اس کا۔ جس بچے کے وہ خواب سجایا کرتے تھے وہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی ان سے دور چلا گیا۔ ولیت نے ہاتھ کی پئی سے اپنی آنسو صافیوں سے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، آپ جانتی تھی سب تو پہلے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ جیا نے منع کروایا تھا ولیت، وہ نہیں چاہتی تھی بچے کے بارے میں تمہیں ایسی خبر ملے۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ تم اس کی پرواہ پہلے نہ ہو، لیکن بچے کی سن کر تمہیں تکلیف ہوگی۔ وہ تم سے بہت محبت کرتی میرے بھائی، جا کے منا لو۔ جشوا نے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھتے ہوئے سمجھایا، وہ مان گئی۔ ولیت نے امید سے چاہی، بالکل کہا نا، وہ بہت محبت کرتی ہے، پیار سے مناؤ گے تو مان جائے گی۔ جشوا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ولیت بھی دھیرے سے مسکرا دیا۔ کھڑکی کے سامنے کھڑے اس سے کتنے ہی وقت گزر گیا تھا، اسے معلوم نہ ہوا۔ وہ ابھی بھی اپنی ہی سوچوں میں گم کھڑکی کے باہر دیکھ رہی تھی جب حمید صاحب اس کی بات پر سوچوں سے باہر آئے۔ یہاں کھڑی کیا دیکھ رہی ہے بیٹا؟ انہوں نے اسے شانوں سے تھام کر مقابلہ کیا۔ کچھ نہیں پاپا، بس ویسے ہی کھڑکی کھڑی تھی، اس نے نظریں چراغاتے ہوئے کہا۔ اگر کچھ نہیں تو میری بیٹی نے کھانے سے انکار کیوں کیا؟ حمید صاحب اس کے سوال کرتے سے بیڈ کی طرف لے آئے۔ اب اس کے سامنے بیٹھے سوالی نظر سے دیکھ رہے تھے۔ بس بھوک نہیں تھی پاپا، وہ سر جگائی بولی۔ بیٹا تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں، کھانا کھا لو۔ کھانے سے کیسی ناراضگی؟ حمید صاحب نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ میں کسی سے ناراض نہیں ہوں پاپا، مجھے بس تھوڑی بھوک نہیں ہے۔ اپنے ہاتھوں کی لکیروں پر انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی، میں باپ ہوں تمہارا، اچھے سے جانتا ہوں تمہیں۔ دیکھو بیٹا، میاں بیوی کا رشتہ جتنا مضبوط ہوتا ہے اتنا ہی کمزور بھی۔ رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ باقی رشتے اچھے برے تو ہو سکتے ہیں،
लेकिन टूटते नहीं। जैसे औलाद का रिश्ता है, बहन भाई का रिश्ता, इसलिए हमें मियाँ बीवी के रिश्ते में थोड़ी गुंजाइश रखनी चाहिए। एक दूसरे को बर्दाश्त करने की, बुरी बातों को दरगुजर करने की कोशिश करनी चाहिए। ऐसे ही जिंदगी गुजरती है। जल्दबाजी में लिए गए फैसले में अक्सर हमारा ही नुकसान होता है। बेटा वलैत अच्छा लड़का है, इसे एक मौका दो। ऐसा ना हो बाद में तुम अपने फैसले पर पछताओ। अगर ऐसा हुआ तो मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकूंगा। माँ बाप को सबसे ज्यादा तकलीफ अपनी औलाद को तकलीफ में देख कर होती है। इससे उस बात की रो एक मौका दो, सुनो और उससे ने जो कहना चाहे। आज भी वो सारा दिन तुम्हें कॉल करता रहा अगर तुमने एक बार भी बात नहीं की। जानता हूँ तुम नाराज हो, होना भी चाहिए, लेकिन अगर कुछ गुंजाइश निकल आई तो निकाल लेनी चाहिए। बेटा जिंदगी ऐसे ही कामयाब होती है, समझ रही है ना। हमीद साहब के कहने पर इसने इस बात में सर हिला दिया। ये हुई नहीं बात, चल बेटा मेरा अच्छा बेटा, इन्होंने प्यार से कहते हुए इसकी पेशानी में बोस दिया। वो नीम आंखों से मुस्कुरा दी। चलो अब खाने से नाराजगी छोड़ो और जाकर कुछ खा लो। वे कहते हुए बेड से उठ खड़े हुए। सच में अभी भूख नहीं है पापा, अगर भूख लगी तो खा लूंगी। प्रॉमिस, हमीद साहब ने इसके आगे हाथ करते हुए कहा, जिसे इसने मुस्कुराकर थाम लिया। प्रॉमिस। इसके वादे पर वो मुस्कुराकर कमरे से बाहर निकल गए। वो भी गहरा सांस लेती बेड पर लेट गई। अभी इसे लेटे थोड़ी ही देर हुई थी जब खिड़की से किसी चीज की टकराने की आवाज आई। वो फौरन उठ बोली, कैसी आवाज की? वह खिड़की की तरफ देखती बड़बड़ाई, शायद मेरा वहम है। कहती हुई दोबारा लेटने लगी। जब फिर कोई चीज खिड़की से आकर टकराई। वो जरूर बच्चे होंगे। एक तो इनकी माएँ भी ना अपने बच्चों को संभालती क्यों नहीं है। इतनी रात को दूसरों का सुकून हराम करना है। वह बड़बड़ाती हुई खिड़की के पास से पर्दा हटाकर देखा तो विलायत खड़ा था। ब्लैक पैंट, हाफ स्लीव्स की ब्लैक की टी शर्ट पहने वैसे ही दिख रहा था। पागल आदमी इतनी सर्दी में भी इन कपड़ों से में घूम रहे हैं। जिया गुस्से से घूरती हुई बड़बड़ाई। फिर पर्दे को बराबर करके वापस बेड पर आके लेट गई। खड़े रहे, मर मुझे क्या, इसने कहते हुए आंखें बंद कर ली। लेकिन इस बागी दिल ने चैन कहाँ लेने देना था। दिल के हाथों मजबूर होकर खड़ी हुई अलमारी से एक स्वेटर निकालकर बाहर चली आई। जहां वो खड़ा मुस्कुरा कर से देख रहा था, जिया ने इसके मुकाबले खड़े होकर चेहरा दूसरी तरफ मोड़ लिया और स्वेटर पकड़ा हाथ इसके आगे कर दिया। तो रेत इसकी इस अदा पर दिल से मुस्कुराते हुए गया, हाँ मुझे नहीं पहनना। कहने की देर थी, जिया ने हाथ में पकड़ा स्वेटर इसके मुंह पर दे मारा, फेंक मारा। उफ, वो जालिम नौरत कहते से गुरा। जिया भी इससे खफ की बड़ी नजर से घूरने लगी। अब क्या घूरती ही रहोगी या कुछ बोलोगी भी? विलायत इसके करीब आया, उसके दोनों हाथ मजबूती से गिरफ्त में लिए मोहब्बत भरी नजर से अपनी रूठी महबूबा को देख रहा था। चांद की रोशनी में इसका दमकता हुआ चेहरा अपनी आंखों के साथ मेरी अब भी बता सकता था कि वो कुछ देर पहले रोई थी। इसका जो देखने वाला जिया ने नजर चढ़ाते हुए अपने हाथों को इसकी गिरफ्त से आजाद करना चाहा, मगर इसकी ने गिरफ्त और मजबूत कर ली। मेरी तरफ देखो जान। जब रेत की पुकारने पर इसकी आंखें नीम हुई थी। कितने दिनों बाद वो ये आवाज सुन रही थी, वही नरम लहजा जिससे वो हमेशा से बात करता था। जिया ने वरेद की तरफ देखा। नीम आंखें शिकवा गनाती। वरेद ने झुककर इसकी आंखों चूम लिया। वो यही जिया का जबरदस्त जवाब देगा। और तो इसके सीने से लग की वलेत ने भी इसके गिर्द बाजू फैलाए। मुझे माफ कर दो मेरी जान, मुझे एहसास हो गया कि मैं गलत था। मैं अब भी कभी वो सब दोबारा नहीं करूंगा जिससे तुम्हें तकलीफ हो। पर तुम एक दफा मुझसे बात तो कर दी, अगर तुम मुझे पहले बता देती तो ये सब नहीं होता। इसके बाहर सुलाते हुए धीमी आवाज़ बोल रहा था। जी ने सर उठाकर से देखा, कोई फायदा नहीं था, आप मेरी बात नहीं सुनते। कैसे नहीं समझता? तुम समझाने की कोशिश तो करती, मगर तुमने तो पहले बात करे बगैर ही खुद से अंदाजा लगा लिया कि मैं तुम्हारी बात नहीं समझूंगा। जी खुद से मफरूजात गढ़े, ठीक नहीं, गलती मेरी है तो ठीक है, तुम भी नहीं हो। तुम माँ बनने वाली थी, तुमने इतनी बड़ी बात मुझसे छुपाई, तुम्हारा मिसकैरेज हो गया, तुमने वो तक नहीं बताया, ना गवारा नहीं किया, और सबसे का कसूरवार मुझे ठहराते हुए खुला के पेपर सब घर भेज दिए। वो लोग क्या तुम्हारी गलती नहीं है? वलेद ने इसकी आंसू साफ करते पूछा। बच्चे के जिक्र पर इसके रोने में और तेजी आ गई थी। आपका कसूर है, अगर आपको वीरा से फुर्सत मिलती तो मैं कुछ बोलती ना। मैं नाराज थी आपसे, आपने बजाय मुझे बनाने के मुझसे अल्लाह ताला का इख्तियारी कर ली, तो मैं कैसे बताती कि मैं मामले बनी हूँ? सब आपकी वजह से हुआ है, आप ही की गलती है, मेरी नहीं। और मुझे बनाने आए थे या गलतियां गिनवाने? वैसे मैं अब भी नाराज हूँ आपसे। जिया ने मुंह फुलाए कहा। वैद ने मुस्कुराते हुए इसके गुस्से से पूरी नाक को खींचा। ठीक है, मैं जाने मेरी गलती है, देखो मैं कान भी पकड़ रहा हूँ। अब खुश वैद कान पकड़ते हुआ, नहीं मैं अब भी नाराज हूँ, जिया ने कहते हुए अपना रुख दूसरी तरफ कर लिया। वैद कान पकड़े 1 घंटे के बल बेट झुका हुआ था। जिया ने एक अबरू उठाकर से देखा। मेरी जान, मेरी गलती थी और मैं अपनी गलती को दिल की गहराई में सुना बताऊँ, मेरी तौबा कबूल करो। विलेत ने शरारत से कहा। इसके इस तरह कहने पर जिया मुस्कुरा दी। विलेत भी मुस्कुराते हुए उठ खड़ा हुआ। मुझे सच में माफ कर दो जिया, वाकई मेरी गलती थी, मैं वादा करता हूँ आइंदा तुम्हें शिकायत का मौका नहीं दूंगा। विलेत ने इसके चेहरे पर हाथों में प्याले में लेते कहा। फिर भी आपसे कोई बात नहीं छुपाऊंगी, और कोई भी कदम उठाने से पहले हम एक दूसरे से अपने दिल की बात कहेंगे।
जी ने भी इसके हाथों पर अपने हाथ रखते हुए कहा, ऐसा बिल्कुल ऐसे ही होगा। वलीद ने हामी भरते हुए कहा। जी मुस्कुरा दी। रात गुजरती जा रही थी। इनके चेहरों पर पड़ती चांदनी की रोशनी, इनके चेहरे मुस्कुराहट व हंस दिए थे। दोनों एक दूसरे की आंखों में आंखें डाले चांदी में मुजस्समा बने खड़े थे। अपनी आखिरी सांस तक तुमसे मोहब्बत करूंगा, वलीद कहता हुआ इसके होंठ झुका। जिया ने इसके सीन पर हाथ रखा, खुद से दूर किया। शर्म से इसकी पलकें लड़ने लगी। वलीद इसकी हालत से महफूज होता मुस्कुरा दे, तभी किसी के गला खनखारने की आवाज आई। दोनों ने चेहरा मोड़कर देखा तब फातिमा बेगम खड़ी थी। तुम दोनों का हो गया तो अंदर चले, या यहीं खड़े खड़े कुल्फी की तरह जमने करा रहे, इन्होंने शरारत से कहा। जिया चमकी, जबकि वलीद ने जोरदार केक लगाया। उन्हें करीब आते शरारत से बोले, क्या मम्मी गलत पर एंट्री मारी है, थोड़ा सा और लेट हो जाती। बदमाश फातिमा बेगम उसका कान मरोड़ते ही बोली। सॉरी सॉरी, वलीद ने फौरन अपने कान छुड़वाने ने कहा। जिया इसकी हालत पर हंसती। तुम्हें हंसी आ रही है, वलीद कहते हुए इसकी तरफ बढ़ा। जिया ने हंसते हुए घर के अंदर की जानब दौड़ लगा दी। वलीद इसके पीछे भागा था। भागते ही वो अंदर चला गया। फातिमा बेगम वहीं खड़ी अपने बच्चों को देखते हुए रब का शुक्र अदा करने लगी, जिसने इनके बच्चों की खुशियां वापस लौटा दी। तो यहाँ पे खत्म हुआ ये शॉर्ट सा हमारा नावल।